वेलकम टू नाइन्थ लेक्चर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट एक्ट। आज जो टॉपिक हम डिस्कस करने जा रहे हैं उसका नाम है बेलमेंट। सबसे पहले देखते हैं कि बेलमेंट क्या चीज़ है। बेसिकली बेलमेंट जो है वो एक स्पेशल रिलेशन है दो लोगों के दरमियान, जो कि किसी एक कॉन्ट्रैक्ट के नतीजे में पैदा होता है। और इस कॉन्ट्रैक्ट में क्या होता है कि किसी भी मूवेबल प्रॉपर्टी की जो पोजेशन है उसको आर्जी तौर पर एक शख्स से दूसरे शख्स के पास ट्रांसफ़र कर दिया जाता है एक ख़ास मुद्दत के लिए, किसी ख़ास मकसद के लिए। तो ऐसे कॉन्ट्रैक्ट को हम बेलमेंट कह देते हैं। डेफिनेशन देखें तो डिलीवरी ऑफ गुड्स बाय वन पर्सन टू अनदर फॉर सम पर्पस, कि किसी ख़ास मकसद के लिए गुड्स की डिलीवरी यानी गुड्स की पोजेशन की डिलीवरी एक शख्स से दूसरे शख्स को जब की जाती है तो उसको हम बेलमेंट कहते हैं। बेलमेंट के अगर एलिमेंट्स देख लें तो पहली चीज़ ये है कि कॉन्ट्रैक्ट होता है इसके अंदर, यानी कि एसेंशियल्स ऑफ अ वैलिड कॉन्ट्रैक्ट जो हमने देखे हैं वो तमाम इस बेलमेंट के कॉन्ट्रैक्ट में शामिल होंगे। इसके अलावा प्लूरैलिटी ऑफ पार्टीज़, यानी कि कम से कम दो पार्टीज़ का होना लाजमी है। फिर क्या है कि डिलीवरी ऑफ गुड्स है, गुड्स को डिलीवर किया जा रहा है एक शख्स से दूसरे शख्स के पास किसी ख़ास पर्पज़ के लिए, एक ख़ास टाइम पीरियड के लिए, और वो पर्पज़ और या टाइम पीरियड या दोनों में से एक पूरा होने पर उन गुड्स को वापस रिटर्न किया जाता है उस शख्स के पास जिसने वो गुड्स ट्रांसफ़र की होती हैं। पार्टीज़ की बात करें तो बेलमेंट के कॉन्ट्रैक्ट के अंदर दो पार्टीज़ होती हैं, एक को हम बेलर कहते हैं, दूसरे को बेली कहते हैं। जो शख्स अपनी गुड्स को दूसरे के पास ट्रांसफ़र करता है उसको हम बेलर कहते हैं, और जिसको ट्रांसफ़र की जाती है उसको हम बेली कहते हैं। एग्जाम्पल इसकी एक ले लेते हैं जिससे हमें क्लियर हो जाएगा ये सारा सिस्टम, कि आपका सूट था, कपड़े थे जो आपने सिलने के लिए दर्जी को देने थे। ठीक है, तो सूट क्या है, वो आपकी प्रॉपर्टी है, वो कपड़ा आपकी प्रॉपर्टी है और उसकी पोजेशन आपने ट्रांसफ़र की है दर्जी को एक ख़ास मकसद के लिए। मकसद क्या है कि वो उसका सूट सी दे, कपड़े बना दे आपको, और टाइम पीरियड भी स्पेसिफिक होगा इसमें, दर्जी आपको बताएगा या आप उसको बताते हैं कि जी मुझे इतने टाइम में ये वापस चाहिए। तो इस केस के अंदर आपके कपड़े हैं तो आप बेलर हैं, और दर्जी को ट्रांसफ़र किए जा रहे हैं तो वो दर्जी जो है वो बेली कहलाएगा। वो गुड्स की पोजेशन आपने ट्रांसफ़र की है उसको, और स्पेसिफिक पर्पज़ और टाइम पीरियड के लिए की है। टर्मिनेशन की बात करें कि जी बेलमेंट का जो कॉन्ट्रैक्ट है या एग्रीमेंट वो टर्मिनेट कब होता है, ख़त्म कब होता है। तो कुछ इंस्टेंसेस हैं। पहली चीज़ तो ये है कि जिस मकसद के लिए दिया गया था उस मकसद के पूरे हो जाने पर ये एक जो बेलमेंट का कॉन्ट्रैक्ट है खुद ब खुद डिस्चार्ज हो जाता है या टर्मिनेट हो जाता है। यानी आपने दर्जी को सूट दिया सिलने के लिए, सिलाई तय की, मुकर्ररा वक्त पर आप गए, सूट तैयार था, आपने वो ले लिया, पैसे दे दिए, तो पर्पज़ कंप्लीट हो गया, तो आपका कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट हो गया। दूसरी सूरत क्या है, टाइम लैप्स, कि जो टाइम पीरियड था वो टाइम पीरियड पूरा हो गया, तो ऐसी सूरत में भी जो है वो बेलमेंट का जो कॉन्ट्रैक्ट है वो कंप्लीट हो जाता है या टर्मिनेट हो जाता है। यानी कि अच्छा, ज़रूरी नहीं है कि बेलमेंट जो है वो पैसों से ही हो, फ्री ऑफ कॉस्ट भी होती है। जैसे कि आप शहर से बाहर जाने लगे तो अपनी गाड़ी जो है वो अपने हमसाये के हवाले कर गए एक हफ़्ते के लिए, तो आप एक हफ़्ते बाद वापस आए, तो एक हफ़्ते का टाइम पीरियड पूरा होते ही अब जो आपका बेलमेंट का कॉन्ट्रैक्ट था वो टर्मिनेट हो जाएगा क्योंकि टाइम पीरियड पूरा हो गया। इसके अलावा डेथ है, या बेलर या बेली दोनों में से किसी एक की डेथ हो जाती है तो भी ये कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। या सब्जेक्ट मैटर की डिस्ट्रक्शन है, कि आपने कपड़े दिए थे दर्जी को सीने के लिए, तो वो कपड़े उससे गुम हो गए या उसकी दुकान में आग लग गई, तबाह हो गए, व्हाट्सएवर, तो ऐसी सूरत में भी जो आपका बेलमेंट का कॉन्ट्रैक्ट है वो अपने इख्तिताम पर पहुंचा। अब बात ये आ जाती है कि बेली की और बेलर की कुछ राइट्स होते हैं, कुछ ड्यूटीज़ होती हैं। तो अगर राइट्स ड्यूटीज़ के हवाले से देखा जाए तो बेलर वो शख्स है जो अपनी प्रॉपर्टी, अपनी गुड्स जो हैं वो किसी स्पेसिफिक पर्पज़ के लिए, ख़ास टाइम पीरियड के लिए ट्रांसफ़र कर रहा है किसी दूसरे शख्स को, तो कानून ने इसके ऊपर कुछ ज़िम्मेदारियां डाली हैं।
پہلی چیز یہ ہے کہ جو گڈز یہ ٹرانسفر کر رہا ہے اگر ان کے اندر کوئی فالٹ موجود ہے تو اس کی ذمہ داری ہے کہ فالٹ پہلے سے بتائے بیلی کو کہ جی اس کے اندر یہ فالٹ ہے. اس کے علاوہ اگر بیلی ان چیزوں کو اپنے پاس رکھتا ہے اور اس کا اوپر کوئی خرچہ آتا ہے، اس کا کوئی ایکسپینس ہوتا ہے، تو یہ ایکسپینس بھی اس نے اس کو پے کرنا ہے. مطلب ضروری نہیں ہے کہ کار ہی آپ اپنے ہمسائے کے پاس رکھوا گئے. آپ نے ایک کتا پالا ہوا تھا، ٹھیک ہے، آپ کا پالتو تھا، تو آپ اس کے پاس اس کو چھوڑ گئے تو پیچھے سے اس کو جس نے کھلایا پلایا اس کے پیسے آپ دیں گے. یہ ایکسٹرا آرڈینری ایکسپینسز ہیں جی، کہ اگر کوئی ایکسٹرا آرڈینری ایکسپینسز آ جاتے ہیں بیلی کو تو وہ بھی بیلر نے پے کرنے ہیں. یہی ایگزامپل لے لیں کہ جی پیچھے سے کتا بیمار ہو گیا، اس وجہ سے اس کو ڈاکٹر کے پاس لے کے جانا پڑ گیا آپ کے ہمسائے کو، تو ایسی صورت میں جب آپ واپس آئیں گے، یعنی کہ آپ بیلر ہیں، تو آپ جب واپس آئیں گے تو آپ کی ڈیوٹی ہے کہ آپ وہ ایکسٹرا آرڈینری پیسے جو ہیں اس کو دیں گے. ٹھیک ہے جی. اچھا، اور پھر رائٹس کی بات کریں تو بیلر کے رائٹ یہ ہے کہ جی اگر بیلی کی نیگلیجنس کی وجہ سے اس کی پراپرٹی کو کوئی نقصان پہنچا ہے تو وہ نقصان کے ڈیمیجز بھی کلیم کر سکتا ہے. اور یہ بھی اس کا رائٹ ہے کہ جب وہ کانٹریکٹ پورا ہو جاتا ہے تو وہ اپنی گڈز کی پوزیشن واپس ڈیمانڈ بھی کرے گا، یہ بھی اس کا رائٹ ہے. اور اگر وہ یہ دیکھتا ہے کہ بیلی نے کوئی کانٹریکٹ کے ٹرم کو جو ہے وہ انفرنج کر دیا ہے کوئی، یا اس پر عمل درآمد نہیں کیا، یا کوئی شک توڑ دیا اس نے، تو ایسی صورت میں بھی بیلر کے پاس یہ رائٹ موجود ہے کہ وہ اس کانٹریکٹ کو ختم کرے. یہ اس کا رائٹ ہے. اچھا، اب ڈیوٹیز آ گئیں جی بیلی کی، جس کے پاس چیزیں رکھوائی جاتی ہیں اس کے ذمے بھی کچھ ڈیوٹیز ہیں. پہلی ڈیوٹی اس کی یہ ہے کہ وہ جو چیزیں اس کے پاس ہم نے رکھوائی تھیں جس مقصد کے لیے، پہلی چیز ہے کہ وہ ان کا خیال رکھے. دوسری بات یہ ہے کہ جس مقصد کے لیے دی گئی تھی یا جس لیول تک اس کو آتھرائزیشن دی گئی تھی اس لیول تک ہی وہ اس گوڈز کو استعمال کرے گا. لیٹ سے کہ آپ نے گاڑی اپنے ہمسائے کو دی اور اس کو کہا، ساتھ ہی چابی بھی دے دی گاڑی کی، آپ نے کہا جی آپ اگر چاہیں تو خود یہ گاڑی چلا سکتے ہیں ود ان دا سٹی. تو کیا ہے کہ شہر کے اندر وہ گاڑی استعمال کرنے کی اجازت آپ نے ہمسائے کو دے دی. پیچھے سے کیا کیا اس نے، وہ گاڑی خود چلانے کے بجائے اپنے بھائی کو یا بیٹے کو دے دی چلانے کے لیے. تو اب یہ بات اگر آپ کو پتہ چل گئی تو آپ چاہیں تو اس چیز کو اسی ٹائم ختم کر سکتے ہیں. تو سیدھی بات یہ ہے کہ کسی کی جو رائٹ ہے وہ دوسرے کی ڈیوٹی ہے، تو جو بیلر کے رائٹس ہیں وہ بیلی کی ڈیوٹیز ہیں. لہٰذا یہ بھی بیلی کی ڈیوٹی ہے کہ جو چیز اس کے پاس رکھوائی گئی ہے اس کا آتھورائزڈ استعمال کرے اور اپنی چیزوں کے ساتھ اس کو مکس نہ کرے، اور ٹائم پورا ہونے پر وہ چیزیں واپس کر دے. اس کا رائٹ یہ ہے کہ اگر کوئی ڈیمیجز اس کو پہنچے ہیں بیلی کو تو بیلی وہ ڈیمیجز کلیم کر سکتا ہے. اس کے علاوہ اگر کوئی ایکسپینسز اس کو اکر ہوئے ہیں تو وہ ایکسپینس بھی جو ہیں وہ اپنے کلیم کر سکتا ہے. تو یہ جناب ہم نے آج بیلمنٹ کے ٹاپک کو دیکھا. کنکلوڈ اس کو اس طرح سے کیا جا سکتا ہے کہ بیلمنٹ کا جو ایگریمنٹ ہے یا بیلمنٹ کا جو کانٹریکٹ ہے وہ ایک ایسی چیز ہے جس کے اندر گڈس کی پوزیشن کو ہم ایک شخص سے دوسرے شخص کے پاس ٹیمپریریلی جو ہے وہ ٹرانسفر کر دیتے ہیں، اور اس کے لیے کوئی خاص مقصد ہوتا ہے، کوئی وجہ ہوتی ہے، اور ایک خاص ٹائم پیریڈ کے لیے کیا جاتا ہے، اور دونوں پارٹیز یعنی بیلر اور بیلی دونوں کے اوپر کچھ رائٹس اور لائبلٹیز جو ہیں وہ obligate ہوتی ہیں. امید کرتے ہیں کہ آج کا یہ لیکچر ہم آپ تک پہنچانے میں کامیاب رہے ہوں گے. پھر بھی اگر کوئی بات مزید پوچھنی رہ گئی ہو یا کوئی پوائنٹ آپ کو سمجھ نہ آیا ہو تو آپ ہمیں ای میل کر سکتے ہیں brilliantlawcollege@gmail.com پر، یا ہمیں فیس بک پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں facebook.com/brilliantlawcollege. اس کے علاوہ نوٹس بھی اویلیبل ہیں، مزید تیاری کے لیے آپ نوٹس بھی خرید سکتے ہیں. اگر لیکچر اچھا لگا ہو، ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور سبسکرائب کرتے وقت بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے. اور ہاں، ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیں تاکہ ان کا بھی فائدہ ہو سکے. ہمارے ساتھ جڑے رہنے کا شکریہ. اللہ حافظ.